my YouTube family, welcome to Masara Kitchen. मैं हूँ मारिया सैयद. आज मैं मसारा किचन में बनाने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार से, क्रिस्पी से, टेस्टी से चिकन समोसे, जो कि बिल्कुल यूनिक स्टाइल में है. और ये यूनिक स्टाइल में क्यों है? तो ये यूनिक स्टाइल पे इसलिए हैं क्योंकि इसकी जो डो है वो मैं बनाऊँगी घर में. और इसको कौन सा शेप दूँगी वो तो इसका शेप देखने के साथ ही आप समझ जाएंगे, पहचान जाएंगे. आजकल बेकरी में ये वाला समोसा जो है बहुत ही ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा इन है. तो चलें जी, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी और बनाते हैं यहाँ पे मज़ेदार सा खस्ता सा चिकन समोसा, जो कि हर चीज़ जो है घर की यूज़ होगी. तो यहाँ पे मैंने आपके सामने देखें दो प्यारी मैदा जो है, दो प्यारी भर के मैंने मैदा लिया है. इसको यहाँ पे अच्छी तरीके से मैंने छान लिया है और अब जाएंगे इसमें कुछ ड्राई इन्ग्रीडियंट, जिससे हमारी डो जो है वो बहुत ही मज़ेदार सी बनेगी, उसमें एक अच्छा सा जायका आएगा. इसमें आधी चाय का चम्मच जाएगा अजवाइन, आधी चाय का चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, आधी चाय का चम्मच जाएगा नमक. इन तीनों चीज़ों को ऐड करके इसको यहाँ पे कर लूँगी मैं अच्छी तरीके से मिक्स. अब बारी आती है इसको खस्ता करने के लिए. इसमें ऐड होगा यहाँ पे आधी प्यारी घी. इस समोसे को जो है सिर्फ घी में बनाया करें, ऑयल में नहीं बनाया करें. घी में बनाने से बहुत ही मज़ेदार खस्ता सा टेस्ट आता है. अब आती है बारी ट्रिक की. तो आज की ट्रिक ये है कि इस तरीके से देखें मैदे को, जो इस तरीके से मैं हाथ में ले रही हूँ और रब कर रही हूँ, इस तरीके से इसको रब कर करके क्रम्बल बना लें. थोड़ा टाइम लगता है, पेशेंस के साथ करते रहें, थोड़ी देर में ये क्रिम्बल की शक्ल में आ जाएगा. तो मतलब हमारे समोसे बहुत ही अच्छे खस्ते बनेंगे. इस तरीके से देखें कितना टाइम लग रहा है, मैं आराम से कर रही हूँ, बहुत देर ज़्यादा नहीं रहती, 3 से 4 मिनट लगते हैं इस प्रोसेस में. लेकिन इस प्रोसेस को आपको स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है और करना है. यहाँ पे सादा पानी लिया, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएं और यहाँ पे एक डो रेडी कर लें. पानी जो है थोड़ा थोड़ा ऐड करना है क्योंकि डो हमें आए पराठे या चपातियों वाली नहीं बनानी है, डो हमें नॉर्मल बनानी है. अभी यहाँ पे एक चाय का चम्मच मैंने घी लिया है, घी लगाया है. इसको अगेन जो है मैंने थोड़ा सा पंच किया है और इसको यहाँ पे रेडी कर लिया है. एक डो जो कि ना हार्ड है ना सॉफ्ट है, नॉर्मल डो है. अभी आप देख लीजिएगा ये कितनी किस तरह की जो डो है उसको रखना है. इसे बहुत ही मज़ेदार खस्ते समोसे बनेंगे, बिल्कुल हलवाई जैसे. यहाँ पे डो जो है वो हो चुकी है, इसको देती हूँ मैं यहाँ पे रेस्ट. इतनी देर में मैं बनाऊँगी यहाँ पे चिकन स्टफिंग. इसके लिए पैन गर्म हो चुका है, 1 टेबल स्पून ऐड कर दिया है मैंने इसमें कुकिंग ऑयल. कुकिंग ऑयल को होने देते हैं यहाँ पे थोड़ा सा गरम. इसके साथ ही एक बड़ी प्याज जिसको मैंने बारीक जो है चॉप कट कर लिया था, वो प्याज जो है इसमें ऐड करती हूँ. प्याज को करती हूँ ऑयल में यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स. उसके बाद यहाँ पे मेरे पास थी 2 बड़ी हरी मिर्चें फ्रेश वाली, उसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक सी कट कर ली है और वो मैं कर दूंगी इसमें यहाँ पे ऐड. इन दोनों चीज़ों को बस लाइट सा सौते होने तक कुक करना है, इनका कलर चेंज नहीं होने देना है, बस इनको नरम होने तक यहाँ पे कुक करते रहना है. फ्लेम को जो है स्लो मीडियम पे रखना है. बहुत मज़ेदार ये स्टफिंग रेडी होती है, बिल्कुल बेकरी जैसी. अब इस स्टेज पर मैं इसमें ऐड करूँगी 1 चाय का चम्मच मैदा, और मैदा ऐड करते ही फ़ौरन ही इसमें डालना है हमें यहाँ पर आधी प्याली फ्रेश मिल्क. इसको फ्रेश मिल्क ऐड करते ही फ्लेम को कर देना है स्लो पे, नहीं तो फिर गुठलियाँ बननी शुरू हो जाएंगी थोड़ी देर में. ये थिक फ़ौरन बहुत जल्दी होता है. चिकन एक पाव ली थी मैंने बोनलेस, उसको थोड़ा सा नमक ऐड करके मैंने बॉयल करके उसका रेशा रेशा करके मैंने उसको फ्रीज़र में एक दिन पहले रख लिया था. आप चाहें तो ये काम फ्रेश फ्रेश कर लें. वो चिकन यहाँ पे मैं इसमें ऐड करती हूँ और अब मैं इसमें ऐड करूँगी मज़ेदार मज़ेदार से स्पाइसेस, जिससे ये स्टफिंग जो है इतनी लाजवाब बनेगी कि क्या ही बात है. तो यहाँ पर सबसे पहले जाएगा 1 चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधी चाय का चम्मच गर्म मसाला पाउडर, 1 चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर जाएगा और 1 चाय का चम्मच इसमें ऐड होगी कुटी हुई लाल मिर्चें, जिससे ये बहुत ही स्पाइसी और मज़ेदार बनेगा. अब बारी आती है 1 चाय के चम्मच सफ़ेद मिर्चे के पाउडर की, और इसमें जाएगा आधी चाय का चम्मच चाइनीज़ नमक. अगर नहीं है चिकन पाउडर ऐड कर दें. नमक जो है अपने टेस्ट के मुताबिक कम और ज़्यादा ऐड करें. सादा नमक मैंने यहाँ पर आधी चाय का चम्मच ऐड किया है. और अब बारी आती है सोया सॉस की, जो कि 1 चाय का चम्मच जाएगा सोया सॉस, 1 चाय का चम्मच जाएगा इसमें रेड चिली सॉस. तमाम चीज़ें ऐड हो गई हैं, गैदर हो गई हैं. फ्लेम को जो है अगेन हमें स्लो मीडियम पे करना है और इसकी शुरू करनी है यहाँ पे कुकिंग. इसको मिक्स करते जाएं, बनाते जाएं, मिक्स करते जाएं, बनाते जाएं. तकरीबन जो है इसको बनने में इसके जो टाइमिंग है वो लगती है 7 to 8 मिनट, जिससे हमारी चिकन की स्टफिंग बहुत अच्छी बन जाती है. टेंशन की बात इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे समोसे जो है वो फ्राई भी होंगे, तो उसमें भी जो स्टफिंग जो है वो कुक होगी. तो यहाँ पर देखें अच्छी सी परफेक्ट सी
چکن اسٹفنگ ریڈی ہو گئی ہے. یہ دیکھیں گیدر ہو کے کس طریقے کی یہ شکل اس کی آئی ہے, فائنل لک اس کا کس طریقے سے آیا ہے جو کہ اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہا ہوگا. اس طریقے سے چکن اسٹفنگ ریڈی ہو گئی ہے. اس کو چولہا یہاں پہ بند کرتے ہیں اور بناتے ہیں سموسا. تو میں نے یہاں پہ ایک چپاتی جتنا آٹا لیا ہے, جتنی ہم ایک چپاتی بنانے کے لیے ایک روٹی بنانے کے لیے لیتے ہیں. اس کو جو ہے میں بالکل راؤنڈ میں کر کے میدا لگاؤں گی اور یہاں رولر کی ہیلپ سے ایک اچھی سی پرفیکٹ سی روٹی جو ہے وہ رول آؤٹ کر لوں گی. روٹی نہ پراٹھے جتنی موٹی ہونی چاہیے, نہ ہی چپاتی جتنی پتلی ہونی چاہیے, نارمل سائز کی روٹی ہونی چاہیے. ابھی میں آپ کو اسکرین پہ دکھا دوں گی کہ میں نے اس کو کتنا تھک رکھا ہے. ڈو میں ہم نے جو مزے مزے کے خوشبودار چیزیں اجوین اور سفید زیرہ ایڈ کیا ہے, اس سے جو سموسے کا جو کرسپی سا جو ہمارا کوٹ ہوگا وہ اتنا مزیدار ہوتا ہے نا کہ کیا ہی بات ہے. بہت ٹیسٹی یہ سموسے بننے والے ہیں. یہاں پہ دیکھیں روٹی بن چکی ہے. روٹی جو ہے اس کو اتنی موٹی رکھنی ہے جو میں نے ابھی آپ کو دکھا دی ہے. اب یہاں پہ میں اس کو دوں گی راؤنڈ شیپ. راؤنڈ شیپ کے لیے میں یہاں پہ یوز کر رہی ہوں ایک بڑے سائز کا میرے پاس ہے کیپ. اگر آپ کے پاس بڑے سائز کا کٹر ہے تو بہت ہی اچھی بات ہے, اس سے راؤنڈ میں کٹ کر لیں. اسی طریقے سے میں یہاں پہ تمام جو راؤنڈس ہیں اس کو کٹ کر لوں گی. تو یہاں پہ دیکھیں راؤنڈ میں نے لے لیے ہیں. اب یہاں پہ اس کے کناروں میں میں لگاؤں گی سادہ پانی. اس میں میدے کا گھول نہیں لگتا ہے, سادہ پانی لگتا ہے. اب یہاں پہ میں اس میں ایک چائے کا چمچ بھر کے اسٹفنگ چکن کی ایڈ کروں گی. اور سب سے پہلے یہاں پہ چکن کی اسٹفنگ کو سیٹ کرنے کے بعد دونوں کناریوں کو ملا کے اچھی طریقے سے اس کو پیک کر لوں گی تاکہ جب میں اس کو ڈیزائن دوں تو مجھے کوئی مسئلہ نہ آئے اور میں آسانی کے ساتھ اپنا ڈیزائن کر سکوں. یہ سموسا بنانا بہت آسان ہے, دیکھنے میں آپ کو مشکل لگے گا لیکن جب آپ اس کو بنانے لگیں گے تو آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا, بہت آپ انجوائے کریں گے. جیسے میں یہ سموسہ بناتے ہوئے میں نے بھی بہت زیادہ انجوائے کیا ہے. یہاں پہ یہ دیکھیں کناریوں کو ہلکے ہلکے موڑتے رہیں اس طریقے سے, پرفیکٹ سا خوبصورت سا ڈیزائن دینے تاکہ یہ ہاف فلاور بھی بن سکتا ہے اور اس کو ہاف مون بھی کہا جاتا ہے. اس طریقے سے اس کو موڑ کر ایک اچھا سا پرفیکٹ سا شیپ دینے. بہت ہی زبردست یہ شاندار ریسیپی ہے, گھر میں آسانی کے ساتھ بن جاتی ہے. مارکیٹ سے شیٹس بھی لینے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے, گھر کی ہی شیٹ سے کمال کے سموسے بنتے ہیں. یہاں پہ سموسے بن چکے ہیں. اوائل کو جو ہے میں نے گرم کر لیا ہے, نہ ہی بہت تیز گرم ہے یہ اور نہ ہی ٹھنڈا ہے, نارمل ہے. فلیم کو بالکل سلو پہ میں نے رکھا ہوا ہے, دھیمی آنچ پہ, اور میں نے یہاں پہ سموسے اس میں ایڈ کر دیے ہیں. زیادہ گرم تیل میں سموسے ڈالیں گے تو اس میں جو ہیں وہ ببلز تھوڑے سے بن جاتے ہیں سموسوں میں جو کہ دکھنے میں اچھے نہیں لگتے ہیں. دھیمی آنچ میں سموسوں کو فرائی کریں تاکہ میدا کچا ہے اور سموسے اندر تک اچھے سے پک جائیں. یہاں پہ دیکھیں دھیمی آنچ میں فرائی کرنے میں تقریباً اس کو جو ہے 10 to 12 minutes لگے ہیں. بالکل پیشنٹ کے ساتھ میں نے اس کو فرائی کیا ہے. گولڈن کلر دیکھیں لینا شروع کر چکے ہیں سموسے, اندر تک بالکل ان کو کک ہونا ہے. یہاں پہ دیکھیں مزیدار سے, کرسپی سے, کرنچی سے خستہ سموسے ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں جو کہ اسکرین پہ دیکھنے میں یہ لگ رہے ہیں کتنے مزیدار اور خستہ یہ سموسے بنے ہیں. تو چلیں جی اپنی خوبصورت سی پلیٹ میں میں اس کو نکالتی ہوں, ڈش آؤٹ کرتی ہوں اور پھر آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ یہ کیسے بنے ہیں. بہت ہی مزیدار یہ ریسیپی بنی تھی, اتنی شاندار, اتنی لذیذ کہ کیا ہی بات ہے. اس کے ساتھ اگر آپ کو ریسیپی پسند آئی ہے تو لائک کریں. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل مسارا کچن اور مسارا ولاگس کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کیجیے. اجازت دیجیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.